दल्लू, मुझे बिल्कुल यकीन नहीं आ रहा कि तुम इतने बुज़दिल भी हो सकते हो। अचानक लड़की की दबी आवाज़ मेरे कानों से टकराई। वो अपने साथी लड़के से मुखातिब थी। इसके शिकवा कना लहजे में मासूमियत थी। अगर मैं बुज़दिल होता तो तुझे बीच मंझेदार में छोड़कर भाग न जाता। लड़के ने जवाब दिया तो लड़की ने सूजे हुए मुंह से कहा, तो और तू कौन सी बहादुरी वाला काम कर रहा है? मेरी तरह मेरे सामने बैठा हुआ वो करख सूरज शख्स भी बगौर इन दोनों की गुफ्तगू पर कान दिए हुए था, जबकि वो दोनों लड़का लड़की अब गिरदो पेश से बेखबर होकर आपस में बातें कर रहे थे। तुझे अपने माँ बाप के पास ही तो छोड़ने जा रहा हूँ वापस, जहाँ से तू भागी है। क्या ये बहादुरी वाला काम नहीं? लड़के ने कहा। जवान नारी एक बार अपने माता पिता का घर छोड़ दे तो दोबारा इसे कोई पनाह नहीं देता। दल्लू, मैं अब किस मुंह से अपने दुखी माता पिता का सामना करूंगी? तूने मेरी ज़िंदगी तबाह कर दी है मूर्ख, मैं क्या करूं? लड़की रो पड़ी। लड़का परेशान हो गया। तब मेरे सामने बैठे हुए करख्त सूरज शख्स ने खड़े होकर लड़के को मुखातिब करके कहा, क्यों रे मूर्ख, एक जवान कवारी कन्या को भगा ले जा रहा है? करूं तुझे पुलिस के हवाले? मुझे इसका यूं दखल देना बुरा लगा था, मगर मैं खामोश रहा। अलबत्ता लड़की ज़रूर परेशान हो गई थी, मगर इसका साथी लड़का बिल्कुल खाइफ न हुआ, बल्कि वो भी उठ खड़ा हुआ और सीना तान कर इस करख सूरत वाले शख्स से तेज़ लहजे में बोला, तू कौन होता है हमारे मामले के बीच बोलने वाला? बैठ जा खामोशी से अपनी सीट पर। इसकी जवाबी कार्रवाई पर इस शख्स को भी तैश आ गया। वो जारहाना अंदाज में इस लड़के की तरफ बढ़ा और आंखें निकालता हुआ दृश्य लहजे में इससे बोला, चोरी और सीना जोरी? अभी बताऊं तुझे कौन हूँ मैं? ए भैया रहने दो, मेरी तो किस्मत ही खोटी है जो इस बुज़दिल के कहने पर आकर अपने बाप की चौखट पार की और अब मुझे दोबारा मेरे माता पिता के पास ही ले जा रहा है। इस लड़की ने मुल्तजी लहजे में करख सूरत वाले शख्स से कहा, ये अगर तुझे तेरे घर से भगा ले गया तो इसे तुझसे शादी करनी चाहिए, ना कि बेसहारा छोड़ दें। मैं ऐसे लुच्चे लफंगों को खूब अच्छी तरह जानता हूँ जो तुम जैसी मासूम लड़कियों को भगा कर ले जाते हैं और फिर मज़े लूटने के बाद बेसहारा छोड़ देते हैं। वो शख्स गुस्से से लड़के की तरफ घूर कर लड़की से बोला। बेचारी लड़की का चेहरा शर्म से सुर्ख हो गया था। मैं इस मामले में नहीं पड़ना चाहता था। वो शख्स बिल्कुल ठीक कह रहा था, मगर बावजूद इसके मुझे वो लड़का सूरत से उबाश फितरत नज़र नहीं आ रहा था, वरना वो लड़की को वापस इसके घर नहीं ले जाता, इसे छोड़कर अपनी राह लेता। नहीं नहीं भैया, मैं भगवान की सौगंध खाती हूँ, दल्लू ने मेरे साथ अब तक कोई भी ऐसी वैसी हरकत नहीं की है। वो लड़की इस शख्स के जारहाना तेवर भांप कर जल्दी से लड़के की हिमायत में बोली, तू तो इसकी हिमायत करेगी ही, पर मुझे फिर भी यकीन नहीं है ये तुझे किसी के हाथों फरोख्त कर देने वाला इरादा रखता है। वो दृष्टि से बोला तो दल्लू नामी इस लड़के को भी गुस्सा आ गया। ज़बान संभाल कर बात कर, वरना क्या कर लेगा तू? अब मेरा बीच में पड़ना लाजमी हो गया, क्योंकि वो दोनों बेचारे पहले ही परेशान थे और ये करख सूरज शख्स खुदाई फौजदार बनकर उन्हें मजीद परेशान करने पर तुला हुआ था। चुनाचा इससे पहले कि नौबत हाथापाई तक जा पहुंचती, मैंने खड़े होकर सबसे पहले इस करख सूरज शख्स वाले के कंधे पर हाथ रखते हुए नरमी से बोला, ठहरो भाई, मैं उन्हें समझाने की कोशिश करता हूँ। ये कहकर मैंने इस दल्लू नामी लड़के की तरफ देखा और बोला, तुम्हारा पूरा नाम क्या है? मेरा पूरा नाम दिलमुराद खान है, इसने बड़ी दलेरी से अपना नाम बताया। मैं चूक पड़ा, गोया ये लड़का मुसलमान था। फिर मैंने इस लड़की से नाम पूछा। पहले तो वो तरद्दुद करने लगी, फिर मुझे भला मानस समझते हुए बोली, मेरा नाम ओशा देवी है। क्या तुम हिंदू हो? मैं एक बार फिर चौंका। इसने इस बात में सर हिला दिया। ओए मुसले, तूने हमारे हिंदू मज़हब की लड़की के साथ ये खिलवाड़ करने की जुर्रत कैसे की? अब तो मैं तुझे जिंदा जला डालूंगा। तू तो मुसलमान है। इस बार वो शख्स जैसे गुस्से से फट पड़ा तो लड़के दिलमुराद ने भी सीना तान कर कहा, हाँ मैं मुसलमान हूँ। फिर की ऐसी की तैसी। तब वो करख सूरत वाला शख्स भी आपे से बाहर हो गया। वो भी चूँकि हिंदू ही था। एक मुसलमान लड़के के साथ अपने मज़हब की हिंदू लड़की को देखकर इसकी रगे हमीयत फड़क उठी। अगर मैं इसे बरवकत न रोक लेता तो दोनों में सर पटोल हो जाती। चंद बैठे हुए दीगर मुसाफिर भी हमारी तरफ मतवज्जा हो गए थे। इनमें बेशतर हिंदू थे और बड़ी नफरत आमेज नज़रों से लड़के को घूरते जा रहे थे, जैसे इसकी तिक्का बोटी करने को बेचैन हो। मैं भी ज़रा परेशान हो गया था। मुझे इस लड़के दिलमुराद उर्फ दल्लू की बेवकूफ़ी पर गुस्सा और अपने आप पर पछतावा महसूस होने लगा था। मैंने बिला वजह इसका असली नाम पूछ लिया था, जो मेरा हम मज़हब यानी मुसलमान था। अब मेरा इसे इन मुश्तिल हिंदुओं के नरगे से बचाना फ़र्ज़ था। ताहम मैंने मुदाखलत करते हुए इन मुश्तिल मुसाफिरों को समझाते हुए लड़के की हिमायत में कहा, भाइयों, बिला वजह खून खराबे से क्या फ़ायदा? कसूरवार तो दोनों ही हैं। अगर लड़के के दिल में मैल होता तो ये लड़की को बेसहारा छोड़कर अपनी राह लेता। मेरे समझाने पर हालात काबू में आए तो मैंने लड़के दिलमुराद खान से पूछा,
دیکھو لڑکے، تم اب اس لڑکی کو خیر خیریت کے ساتھ اس کے گھر تک چھوڑ دو، سمجھے؟ ہاں جناب، اس لیے تو میں نے یہی فیصلہ کیا کہ میں خود اوشا دیوی کو اس کے گھر چھوڑنے کے بعد واپس لوٹ جاؤں۔ واپس تو اب تیری لاش ہی جائے گی مسلے، اس کرخ صورت والے نے بھنا کر اسے گالی دی تو مجھے بھی اس پر طیش آ گیا، لیکن یہ معاملہ اتنا نازک تھا کہ اوشا لاغ غلطی پر ہوتی، مگر تعصب پسند ہندوؤں کا نزلہ مسلمان لڑکے دل مراد پر ہی گرتا۔ وہاں سب کٹر ہندو موجود تھے، مسلمانوں کی تعداد اگرچہ تھوڑی تھی مگر وہ لڑکے کی مدد کو درمیان میں کود پڑے تھے، بلکہ ان میں ایک مسلمان نے تو دیدہ دلیری کے ساتھ سارے متعصب ہندوؤں کو للکار بھی دیا، خبردار اگر کسی نے بھی لڑکے کو گندی آنکھ سے دیکھا، لڑکی کا بھی اس میں برابر کا قصور ہے، تمہیں صرف مسلمان لڑکا ہی قصوروار نظر آ رہا ہے۔ مسلمان مسافر کی ایک ہی للکار نے وہاں موجود سارے تعصب انتہا پسند ہندوؤں کو خاموش کروا دیا تھا، مگر چونکہ وہ زیادہ تعداد میں تھے اس لیے کچھ زیادہ ہی اکڑ رہے تھے اور لڑکی کی طرف سے جانبداری برت رہے تھے۔ میں شش و پنج میں مبتلا تھا مگر پیچھے ہٹنا بھی میرے بس میں نہ تھا۔ میں نے ایک بار پھر بیچ بچاؤ کی کوشش کی اور بآواز بلند بولا، میرا مشورہ ہے لڑکی کو اب ہم خود اس کے ماں باپ کے گھر چھوڑاتے ہیں اور اس لڑکے کو جانے دیتے ہیں، معاملہ یہی ختم ہو جائے تو اچھا ہے، بلا وجہ اس مسئلے کو جتنی ہوا دیں گے تو یہ بجائے حل ہونے کے آگ ہی بھڑکائے گا اور فساد کھڑے ہونے کا بھی اندیشہ ہے۔ پھر سب سے بڑی بات یہ ہے کہ جتنا اس مسئلے کو اچھالا جائے گا لڑکی اور لڑکی کے ماں باپ کی بدنامی بھی ہوگی۔ تو بھی ضرور مسلح یعنی مسلمان ہے جو لڑکے کی حمایت کر رہا ہے، ایک شرپسند ہندو نے چیخ کر کہا۔ میں نے بھی بلا تاوی کو تامل کہا، ہاں میں بے شک مسلمان ہوں مگر میں لڑکے کی حمایت نہیں کر رہا، درمیان کا راستہ بتا رہا ہوں تاکہ فساد نہ کھڑا ہو۔ میری بات پر وہ کرخ صورت والا پھڈے باز ہندو شخص اب مجھ پر آنکھیں نکالتا ہوا نفرت انگیز لہجے میں بولا، تم اپنی بکواس بند کرو، ہم لڑکے کو پولیس کے حوالے کریں گے اور لڑکی کو بھی خود اپنے ساتھ لے جاؤں گا اس کے ماتا پتا کے گھر۔ چلو لوگوں آگے بڑھو اور پکڑ لو اس مسلمان لڑکے کو، اس نے ہماری غیرت کو للکارا ہے۔ وہ خبیث آخر میں اپنے ہم مذہب ہندوؤں سے بولا تو مجھے بھی طیش آ گیا اور میں بھی چند مسلمان پر مشتمل ٹولے کے ساتھ جا شامل ہوا اور لڑکے دل مراد کے سامنے ڈھال بن کر کھڑا ہو گیا۔ پھر خوناک جوش غیظ سے بولا، خبردار کسی نے اگر لڑکے کو ہاتھ بھی لگایا تو میں خون کی ندیاں بہا دوں گا۔ میری للکار نے ان بزدلوں کے ٹولے پر ہیبت طاری کر دی تھی، وہ ہچر مچر کرنے لگے مگر وہ کرخ صورت فسادی ہندو میری طرف جارحانہ انداز میں گھوسا تانے بڑھا تو میں نے پھرتی کے ساتھ ایک لات اس کے سینے پر رسید کر دی۔ وہ لڑکھڑاتا ہوا اپنے ہندو ساتھیوں کے ٹولے سے جا ٹکرایا، پھر وہ سب ہم پر بیک وقت پل پڑے۔ لڑکی مارے خوف کے چیخنے چلانے لگی مگر مٹھی بھر مسلمانوں نے شرپسند ہندوؤں کے ٹولے کی خوب درگت بنا ڈالی۔ خود میں نے اس کرخ صورت والے فسادی ہندو کو جی بھر کر مار لگائی جس نے اس فساد کو ہوا دی تھی، ساتھ ہی میں نے مزید 4-5 ہندوؤں کے بھی مار لگا دی۔ یہ لوگ مار کھانے کے بعد ہامتے کامتے اپنی اپنی سیٹوں پر جا دبکے اور آپس میں لگے خسر پسر کرنے۔ میں سمجھ گیا تھا کہ یہ لوگ بغض رکھنے والی قوم ہے، آگے چل کر ہمارے لیے مشکل کھڑی کر سکتے ہیں، لہٰذا میں نے لڑکے دل مراد سے پوچھا کہ اس کا گھر کہاں ہے۔ اس نے بتایا اگلا اسٹیشن اس کے گاؤں پر نام گڑھ کا ہے۔ میں نے اسے وہاں اترنے کا کہہ دیا۔ اگلا اسٹیشن آیا تو مار کھائے زخمی سانپ کی مثل سارے ہندو چیختے چلاتے ہوئے بوگی سے اتر کر پلیٹ فارم پر جمع ہو گئے اور ٹرین پر موجود اپنے دیگر ہندو ساتھیوں کو بھی چیخ چیخ کر اترنے کا کہا۔ صورتحال نازک ہو چکی تھی، ان بزدلوں کے آڑے آنا اب دانش بندی نہیں تھی۔ میں نے وہاں چند گنتی کے مسلمانوں کو بوگی کی دوسری طرف اتر کر کھسک جانے کو کہا اور پھر خود بھی چھپتا چھپاتا لڑکے دل مراد لڑکی اوشا کو لیے دوسری طرف تاریکی میں اتر گیا۔ چشمے زدن میں ہم پلیٹ فارم سے دور جا چکے تھے پر نام گڑھ زیادہ بڑا گاؤں نہ تھا، چند قدم چلے تھے کہ جنگل شروع ہو گیا۔ یوں بھی بھارت کے بیشتر علاقے گھنے جنگلات اور پہاڑیوں پر مشتمل تھے۔ ہم تینوں ایک جگہ دبک کر بیٹھ گئے۔ دور انجن کی وسل ابری پلیٹ فارم کی بیمار سی روشنیاں دکھائی دے رہی تھیں۔ ٹرین نے رینگنا شروع کر دیا۔ اچھی طرح تسلی کرنے کے بعد میں نے ان دونوں بیوقوف لڑکے لڑکی کو غصے سے ڈانٹتے ہوئے کہا، تم دونوں اگر گھر سے بھاگے ہی تھے تو بھلا ٹرین میں جھگڑنے کی کیا ضرورت تھی؟ یہ تو شکر ہوا کہ کوئی بہت بڑا فساد کھڑا ہوتے ہوتے رہ گیا۔ پھر میں نے لڑکے دل مراد سے کہا، اور تم یہ کیا بے وقوفی کر رہے ہو لڑکی کو گھر چھوڑنے کی؟ اگر اتنے ہی بزدل تھے تو اس بیچاری کو کیوں گھر سے بھاگنے پر مجبور کیا تھا؟ دل مراد بولا، بھائی جی میں اوشا سے بہت محبت کرتا ہوں، ہم دونوں ہی ایک دوسرے کو بہت چاہتے ہیں، اس کی اپنی مرضی بھی تو شامل تھی میرے ساتھ بھاگنے کی۔ کیا تم دونوں یہ بات نہیں جانتے تھے کہ تم دونوں کا مذہب الگ الگ ہے؟ اب میں دونوں کو گھر کا تو اس بار اوشا بولی، بھیا پریم پیار نہ ذات پوچھتے ہیں نہ مذہب، ہم مجبور تھے۔ وہ رونے لگی۔
میں نے اس سے چپ کرایا، پھر دل مراد سے بولا، دیکھو اگر یہ لڑکی تمہارے ساتھ سچی محبت کرتی ہے تو اسے اپنے ساتھ کہیں دور لے جاؤ، اسے اپنے مذہب اسلام کے بارے میں بتاؤ، اور یہ تم سے زیادہ اگر دین اسلام سے متاثر ہو کر کلمہ پڑھ کر مسلمان ہو جائے تو پھر اس سے شادی کر لینا، سمجھے تم؟ ارادہ تو میرا یہی تھا بھائی جان، دل مراد خان اداسی سے بولا۔ مگر کیا؟ مگر میرے ساتھ ایک مسئلہ ہو گیا ہے۔ اس کے لہجے میں گہری پریشانی اور تشویش تھی۔ کیسا مسئلہ؟ کھل کر بتاؤ، میں نے پوچھا۔ وہ جی، ہمارے گھروں سے بھاگنے کے بعد مجھے پتہ چلا کہ اوشا کے ماں باپ اور بھائیوں نے میرے ماں باپ اور سارے گھر والوں کو جنجال میں ڈال دیا۔ پورا گاؤں ان کے خلاف ہو گیا، پولیس الگ بار بار تنگ کرنے لگی ہے۔ میرے باپ اور بھائیوں کو لاک اپ میں بند کر کے ان پر تشدد کیا جا رہا ہے۔ غرض یہ کہ ان لوگوں نے میرے گھر والوں کا جینا دو بھر کر دیا ہے۔ اوشا تو بڑے ساہوکار کی بیٹی ہے، جبکہ میرے ماں باپ تو بالکل ہی غریب ہیں جی۔ دل مراد، تم یا تو بے وقوف ہو یا پھر خود غرض۔ میں تو ذرا تیز لہجے میں بولا۔ میں جی، وہ ہونکوں کے ساتھ میری طرف دیکھ کر بولا۔ تم نے پہلے یہ نہیں سوچا تھا کہ تم ایک ایسی لڑکی کو بھگا کر لے جا رہے ہو جو نہ صرف بڑے ماں باپ کی بیٹی ہے بلکہ ہندو مذہب سے بھی تعلق رکھتی ہے؟ تمہارے غریب ماں باپ کس طرح مقابلہ کر سکیں گے؟ تم نے اپنا مقصد تو حاصل کر لیا، مگر ان بیچاروں کو کبھی نہ ختم ہونے والی مصیبت میں مبتلا کر دیا۔ میرے تان دینے پر وہ بے اختیار رو پڑا۔ بھائی جان، میں بہت نادم ہوں، میں بہت شرمسار ہوں، اس لیے تو میں نے یہی فیصلہ کیا کہ اوشا کو اس کے ماں باپ کے پاس چھوڑ دوں۔ اب ایک اور بے وقوفی مت کرو، میں نے کہا۔ ہاں، تم اس طرح سامنے آؤ گے تو سارے ہندو تمہاری تکہ بوٹی کر دیں گے۔ تم پہلے یہ بتاؤ، تمہارا اپنے گھر کے علاوہ اور بھی کسی دوسری جگہ ٹھکانہ ہے؟ ہاں جی، میں سیتا نگر میں ہی رہتا تھا، وہیں میرا دوست سعید بھی رہتا تھا۔ وہی گاؤں سے خبریں لا کر مجھے میرے گھر والوں پر ہونے والے ظلم کی خبریں دیا کرتا تھا۔ وہ بولا، ٹھیک ہے، تم ایسا کرو، اپنے ماں باپ کا نام پتہ مجھے بتا دو اور خود اکیلے سیتا نگر اپنے دوست سعید کے پاس چلے جاؤ۔ میں اوشا کو لے کر اس کے ماں باپ کے پاس پہنچ جاؤں گا، سمجھے تم؟ مگر اس سے پہلے تم یہاں سے فوراً نکل جاؤ۔ بہت اچھا جی، یہ ٹھیک رہے گا، وہ بولا۔ پھر اس نے اوشا کی طرف حسرت زدہ نگاہوں سے دیکھا۔ اوشا کی آنکھوں سے ہجر و فراق کے آنسو امڑ پڑے۔ اس نے زاروں قطار رونا شروع کر دیا۔ میں نے اسے تسلی دی۔ دل مراد خاموشی سے چلا گیا۔ پھر میں اوشا کو لے کر اس کے بتائے ہوئے رستے پر چل پڑا۔ تھوڑی دیر چلے تو سامنے تاریکی میں مدھم سی روشنیاں اور گھروں کے خاکے نظر آئے۔ اوشا چلتے چلتے اچانک رک گئی۔ کیا ہوا؟ تم چلتی کیوں نہیں؟ میں نے قدرے چونک کر پوچھا۔ بھیا، تم بھی مسلمان ہو، میرے ساتھ چلو گے تو کیا تم مصیبت کا شکار نہ ہو جاؤ گے؟ میں یہاں سے خود چلی جاؤں گی اپنے گھر۔ اس کی بات معقول تھی، لیکن پھر بھی میں اسے اس کے گھر کے دروازے پر ہی چھوڑنا چاہتا تھا، اس لیے اس کے ساتھ چلتا رہا۔ آبادی قریب آ گئی تو اس نے مجھے سامنے ایک نسبتاً بڑے اور پختہ اینٹوں والے مکان کی طرف اشارہ کرتے ہوئے بتایا کہ وہ اس کی ماتا پتا کا گھر ہے۔ اب میں واپس لوٹ جاؤں۔ یہ کہہ کر جب وہ جانے لگی تو میں نے اس سے کہا، اوشا، ہو سکے تو دل مراد کو معاف کر دینا، اور ہاں، مجھے پورا یقین ہے کہ تمہارے گھر والے تمہیں قبول کر لیں گے۔ ہو سکے تو دل مراد کے غریب ماں باپ کا بھلا کر دینا، ان بیچاروں کا کوئی قصور نہیں۔ غمزدہ سی اوشا نے ہولے سے اسبات میں سر ہلایا اور پھر آگے تاریکی میں بڑھ گئی۔ میں اسے تب تک جاتے دیکھتا رہا جب تک وہ اپنے مکان کی چوکھٹ کے قریب نہ پہنچ گئی۔ اس کے بعد میں واپس پرنام گڑھ کے ریلوے اسٹیشن کی طرف چل پڑا۔ پرنام گڑھ کے ریلوے اسٹیشن کی عمارت خاصی پرانی اور بسیدہ سی تھی۔ پلیٹ فارم بھی اکھڑا ہوا تھا، وہاں 400 ویرانی اور خاموشی کا راج تھا۔ آس پاس کوئی ذی نفس حتیٰ کہ عملے کا بھی کوئی آدمی نظر نہ آتا تھا جس سے میں پوچھ سکتا کہ رتلام جانے والی دوسری ٹرین کس وقت آنے والی ہے۔ بہر طور میں ایک سیمٹ کی سال خوردہ سی بینچ پر بیٹھ گیا۔ رات دبے پاؤں سرک رہی تھی۔ میں سکڑا سمٹا بیٹھا ہوا تھا۔ ہر سو ہو کا عالم تھا۔ یہاں سے گزرتی ہوئی واحد فولادی پٹری چاند کی روشنی میں دور تک چمک رہی تھی۔ مجھے نیند ستانے لگی اور پھر میں خود ہی یہ اندازہ کر کے وہیں بینچ ہی پر لیٹ گیا کہ ٹرین نے آنا ہوگا تو اب صبح ہی آئے گی۔ بینچ پر لیٹ کر ذرا کمر سیدھی ہوئی تو مجھے یک گو آرام ملا اور میں گہری نیند میں ڈوب گیا۔ شور شرابے سے میری آنکھ کھلی تو صبح ہو چکی تھی۔ پلیٹ فارم پر ٹرین کھڑی تھی، وہ رتلام جانے والی تھی۔ میں لپک کر اس میں سوار ہو گیا۔ ذرا دیر بعد ٹرین نے اداس سی وسل دی اور رینگنے لگی۔ شام گئے، ٹرین رتلام کے پلیٹ فارم پر رکی، میں اتر گیا۔ رتلام ریلوے اسٹیشن کی عمارت نسبتاً بہتر تھی۔ پلیٹ فارم بھی خاصا بڑا تھا، چہل پہل بھی خوب نظر آ رہی تھی۔ پوچھنے پر پتہ چلا کہ بڑودہ تک ریلوے لائن کا رتلا سیلاب کی وجہ سے خراب ہو چکا ہے، البتہ مسافر بس سے جاتی ہیں۔ میں بھی ریلوے اسٹیشن کی عمارت سے باہر نکلا۔ رتلام اچھا خاصا بڑا شہر تھا، مگر بہرحال اس کا شمار ممبئی کے پسماندہ شہروں میں ہوتا تھا۔ لاری اڈے تک جانے کے لیے میں ایک 4 سیٹر پر بیٹھ گیا اور 5 روپے میں لاری اڈے پر اتر گیا۔ یہاں پوچھنے پر پتہ چلا کہ کوئی بھی لاری بروڈا تک نہیں جاتی۔
सैलाब ने रेलवे लाइनों के अलावा सड़क के रास्तों को भी मुतासिर किया था। अब तो मैं बड़ा परेशान हुआ, समझ में नहीं आ रहा था क्या करूं। मकामी लोगों से पूछने पर मालूम हुआ कि बड़ौदा तक जाने वाले रास्ते खासी तवील मुद्दत तक बंद रहेंगे। आखिर कोई तो नेमुल बदल होगा, लोग फिर किस तरह आते जाते होंगे। मेरे इस सवाल पर एक ने बताया कि मुझे अहमदाबाद जाने वाली लारी में बैठ जाना चाहिए, वहाँ से बड़ौदा कदरे करीब पड़ेगा, हो सकता है वहाँ से बड़ौदा तक जाने वाली कोई सबील पैदा हो जाए। चुनाचा मैं अहमदाबाद जाने वाली बस में सवार हो गया। बस मुसाफिरों से खचाखच भरी हुई थी। भारत और पाकिस्तान का लिविंग स्टाइल, यहाँ का रहन सहन और ट्रांसपोर्ट वगैरह सब एक सा ही था। अलबत्ता गुर्बत यहाँ ज़्यादा देखने में आती थी। असमत फरोशी के अड्डे भी थे और खुफिया प्राइवेट तौर पर भी बाज़ घरों में ये मकरूह कारोबार चल रहा था। बाहर तौर मुझे इन लग़वियात से क्या लेना देना था। बस में मुझे बड़ी मुश्किलों से चंद मुसाफिरों के बीच फंस कर जगह मिली थी। ये बस भी सुस्त रफ्तारी से रवां दवां थी। बाहर रात गहरी हो चुकी थी, मरतूब हवाएं भी ज़ोर पकड़ने लगी थी। मुसाफिरों से पूछने पर मालूम हुआ कि बस अगर इसी रफ्तार से चलती रही तो रात के 3 बजे अहमदाबाद पहुंचना मुतवक्के था। मुसाफिर बस सड़क पर दरमियानी रफ्तार से दौड़ी चली जा रही थी। दोनों तरफ घने जंगलों का सिलसिला था। इसके बाद दाएं जानिब चटियल मैदानी इलाका शुरू हुआ। अचानक बस ने झटके लेने शुरू कर दिए और फिर इसकी रफ्तार कम होने लगी। शायद कोई ख़राबी वाक़ हो गई। बस रुक चुकी थी। बस ड्राइवर के अलावा एक मुंशी और कंडक्टर भी था। वो बस के नीचे सीट बिछाकर ख़राबी दुरुस्त करने में मसरूफ़ हो गए थे। तमाम मुसाफिर बाहर उतर आए और पेशाब वगैरह करने लगे। मैं भी नीचे उतर आया। कंडक्टर और मुंशी बस के नीचे ख़राबी दुरुस्त करने में मसरूफ़ थे। ड्राइवर उन्हें टूल सप्लाई कर रहा था। फिर इसने एक जगह खड़े होकर सिगरेट सुलगाई और लंबे लंबे कश लेने लगा। मैं इसके करीब पहुंचा और पूछा, भाई साहब ख़राबी कितनी देर में दुरुस्त हो जाएगी? 1 घंटा तो लग ही जाएगा। वो लापरवाहियाना अंदाज में अपने भूपनू नुमा मुँह से धुआं निकालते हुए बोला और एक तरफ टहलने के अंदाज में आगे बढ़ गया। मैंने वक़्त का अंदाज़ा लगाया और सोचा कि ये मेरे हक़ में बेहतर ही है। गोया अब ये बस पू फटने तक ही अहमदाबाद पहुंच जाएगी। यूँ मुझे कहीं रात गुजारने का मसला न होगा। नींद तो मैंने दिन ही में पूरी कर ली थी। बाहर तो ड्राइवर के कहने के बरक्स ख़राबी दुरुस्त करने में पूरे 2 घंटे सरफ हो गए। मुंशी और कंडक्टर सामान समेत बस के नीचे से निकले तो ड्राइवर ने अपनी सीट संभाली और 2-3 बार हारन बजाया ताकि नीचे उतरे हुए मुसाफिर बस में सवार हो जाएं। बस रवाना हुई और अभी ज़रा ही दूर गई थी कि गोलियों की तड़तड़ाहट उभरी। साथ ही समात में धमाके हुए मुसाफिरों में चीखों पुकार शुरू हो गई। बस के शीशे समाए खराश किरचियों की आवाज़ से बिखर गए। मैं एक तरफ को झुक गया। ड्राइवर ने फ़ौरन ब्रेक लगा दिए कि कहीं उलट ही न जाए। कई मुसाफिरों ने खौफजदा होकर डाकू लुटेरे आ गए चिल्लाना शुरू कर दिया। चंद एक के मुंह से मैंने डाकू दलेर सिंह का नाम भी सुना। बाहर तौर बस रुकते ही कई ढाटे पोश मुसल्ले डाकू घोड़ों पर सवार थे। हमारी बस को घेरे में ले लिया और फिर सारे मुसाफिरों को नीचे उतार दिया। इनमें एक लंबा तड़ंगा चौड़ी छाती वाला डाकू भी था। इसने अपने चेहरे पर ढाटा नहीं बांध रखा था। इसकी आंखें बड़ी बड़ी वहशत और खूनख्वार नज़र आ रही थीं। सारे मुसाफिरों को गन पॉइंट पर खड़ा करके उन्होंने हमारा सब कुछ लूट लिया। मेरे पास जो थोड़े बहुत रुपए थे वो इन खबीसों ने ले लिए। अचानक सरगना डाकू, जो लोगों के कहने के मुताबिक दलेर सिंह ही था, मुझे देखकर बुरी तरह ठटका। फिर दूसरे ही लम्हे इसकी बड़ी बड़ी वहशी और खुरंग आंखों में एक चमक उभरी और वो घोड़े से उतरकर बगौर मेरे चेहरे की तरफ घूरते हुए मेरी तरफ बढ़ा। ओए तू मेरे भाई का कातिल! आज तो अपने जानी दुश्मन को सामने देखकर मेरा सीना ठंडा हो गया। मैं हैरानों परेशान इसका मुंह तकने लगा। इसने मुझे गिरेबान से पकड़ लिया। अब मैं तुझे कुत्ते की मौत मारूंगा, मगर नहीं, मौत तो तेरे लिए बहुत छोटी सज़ा है। मैं तुझे इतनी अजियतें दूंगा कि तू मुझसे रहम की सूरत मौत की भीख मांगेगा, सिर्फ मौत। फिर वो अपने साथी डाकुओं से हुक्माना बोला, इस कुत्ते को ले चलो डेरे पर। मैं दाद फरियाद करता रह गया, मगर इसके साथियों ने मुझे दबोच कर एक घोड़े पर बिठा लिया और फिर दूर जंगल की तरफ रवाना हो गए। इनका डेरा एक जंगल में था। ये इनकी खुफिया कमीनगाह थी। जंगल के आसपास सरबलख पहाड़ियाँ थीं। मुझे एक झोंपड़े में लाकर पटका गया। यहाँ गैस के हंडोले रोशन थे। फिर डाकू दलेर सिंह अपनी खौफनाक नज़रों से मुझे घूरता हुआ बोला, बोल कुत्ते, मैं तेरा क्या हशर करूं? अब तूने मेरे सोहने भाई जाबर सिंह को कत्ल करने की जुर्रत कैसे की थी? ये कहकर इसने जोशे गैस से मगलूब होकर मेरी ठोड़ी पर ज़ोरदार मुक्का रसीद किया। मैं कई कदम लड़खड़ाता हुआ दूर जा पड़ा। मेरा निचला होंठ फट गया था। मैं अपने ही लहू का मज़ा चखने पर मजबूर हो गया था। मुझे गुस्सा तो बहुत आया, मगर इससे कहीं ज़्यादा मैं परेशान और हैरान था। मुझे ये समझने में ज़रा देर न लगी थी कि इस बदबख्त डाकू दलेर सिंह को मेरी तरफ से शदीद गलत फहमी हुई थी।
अब मैं भी खामोश न रह सका और हिम्मत करके इससे बोला, दलेर सिंह, मैं वो नहीं हूँ जो तुम समझ रहे हो। मैंने तो आज तक ना तुम्हारा नाम सुना है, ना ही तुम्हारे भाई को देखा भी था। तुम्हें एक ज़रूर गलत फहमी हुई है। गलत फहमी, और वो भी डाकू दलेर सिंह को। वो कुर्रा कर मुझे घूरते हुए बोला। डाकू दलेर सिंह ने आज तक अपने दुश्मनों का चेहरा नहीं भुलाया। मेरे भाई सोनार के कत्ल में जो लोग भी शरीक थे, मैं उन सबको चुन चुन कर मौत की नींद सुला चुका हूँ। मगर तुम्हारी मुझे ज़्यादा तलाश थी, क्योंकि मेरे भाई सोनार के कत्ल की असल मनसूबाबंदी तुम्हारी थी। अब तो मैं इसकी बात पर मज़ीद परेशान हो गया। मैं इसे अपनी असलियत नहीं बता सकता था, और यही मेरी सबसे बड़ी कमज़ोरी थी। मैंने अपने हवासों को यकजा किया और तेज़ी से सोचने लगा कि आखिर इस खूनी लुटेरे को किस तरह इस बात का यकीन दिलाऊं कि मैं वो नहीं हूं जो ये मुझे समझ रहा है। तब अचानक मेरे जहन में एक ख्याल उभरा और मैं इससे बोला, देखो दलेर सिंह, मुझे अब इस बात का पूरा यकीन होने लगा है कि इत्तेफाक से मेरी सूरत तुम्हारे भाई सोनार सिंह के कातिल से मिलती जुलती होगी, इसलिए तुम्हें मेरी तरफ से ये गलतफहमी हुई है। क्या तुम मुझे उसका नाम बताओगे? रमेश कुमार, वो बोला। कहाँ रहता है वो और क्या करता है? वो पुलिस इंस्पेक्टर है और इधर ही अनूपगढ़ में रहता है, इसने बताया। मैंने सुकून की सांस ली और इससे कहा, बस तो फिर मसला हल हो गया। तुम अनूपगढ़ से इसका पता बआसानी चला सकते हो, फिर तुम्हें खुद ही मेरी बात पर यकीन हो जाएगा, क्योंकि मैं तो तुम्हारी कैद में हूँ। मैंने कहा तो डाकू दलेर सिंह की आंखों में एक लम्हे को उलझन सी तैर गई, मगर फिर दूसरे ही लम्हे वो दरिश्त लहजे में मुझसे बोला, ठीक है, मैं ये भी कर लूँगा। अगर तेरी बात झूठ निकली तो याद रखना, मैं बहुत बुरा हशर करूँगा तेरा। इसके बाद इसने अपने दो साथियों को इसी वक्त अनूपगढ़ रवाना किया। बाद में मुझे पता चला कि इंस्पेक्टर रमेश कुमार, जो मेरा हमशक्ल था, इसने डाकू दलेर सिंह के ग्रोह का किला कमा करने की कसम खा रखी थी, और इसने कई बार इसके ग्रोह को नाकाबिले तलाफी नुकसान पहुंचाया था। इसके कई करीबी साथियों को इसके भाई सोनार सिंह समेत हलाक कर डाला था। इंस्पेक्टर रमेश कुमार अपनी बीवी बच्चों के साथ अनूपगढ़ में ही रहता था। वहाँ पुलिस का हमा वक्त बड़ा सख्त पहरा लगा रहता था। मेरी बात पर किसी हद तक भरोसा करने की इसकी एक वजह यह भी थी कि इंस्पेक्टर रमेश कुमार कभी भी यूं बगैर सिक्योरिटी के आम मुसाफिरों की तरह खटारा बस में सफ़र नहीं कर सकता। बाहर तौर 1 घंटे के अंदर अंदर इसके आदमियों ने आकर मेरी बात की तस्दीक कर दी और अपने सरगना डाकू दलेर सिंह को बताया कि इंस्पेक्टर रमेश कुमार इस वक्त अपनी सरकारी रहायशगाह में मौजूद है और वहाँ हस्बे मामूल पुलिस का सख्त पहरा भी था। मैंने भी सुकून की सांस ली, मगर डाकू दलेर सिंह उलझन हमें सोच में मुतगरक हो गया। मैंने इससे जाने की दरख्वास्त की तो वो दृष्टि से बोला, हरगिज़ नहीं, तूने हमारा ठिकाना देख लिया है। तू हमारे खिलाफ पुलिस के लिए जासूसी भी कर सकता है, लिहाजा अब तुझे ज़िंदा छोड़ना हमारे लिए ख़तरनाक होगा। तेरी ये बदकिस्मती है कि तेरी शक्ल मेरे भाई के कातिल से मिलती है और मुझे अपने भाई के कातिल की सूरत से इतनी नफरत है कि अब मैं तुझे भी ज़िंदा नहीं छोड़ सकता, लिहाजा अब तू मरने के लिए तैयार हो जा। ये कहकर इस कमीने सफ़ाक खूनी ने अपनी राइफ़ल की नाल का रुख मेरे सीने की तरफ कर दिया। मेरे पूरे वजूद में चियूंटियाँ रेंगने लगी। झोंपड़े में इस वक्त डाकू दलेर सिंह के अलावा इसके सिर्फ 4 साथी खड़े थे। अब हाथ पैर चलाने का वक्त आ गया था, क्योंकि मैं एक खूनी लुटेरे के हाथों यूं बेमौत मरना नहीं चाहता था। लिहाजा जैसे ही इसने मुझ पर अपनी राइफ़ल तानी, मैंने छलावे की तरह फ़िज़ा में एक जस्त लगाई। इस वक्त डाकू दलेर सिंह की राइफ़ल गरजी, मगर मैं इसके फायरिंग पॉइंट से निकल जा चुका था और सीधा बिजली की तरह इसके सर पर टूटा। वो संभलने भी नहीं पाया था कि मैंने इसके हाथों से राइफ़ल उचक ली और ज़मीन पर पाँव टिकते ही मैंने इसके चारों साथियों की तरफ राइफ़ल का रुख करके लुबलुबी दबा दी। मेरी राइफ़ल ज़ोर से गरजी और वह चारों डाकू दिलखराश चीखें मारकर ज़मीन बोस होते चले गए। डाकू दलेर सिंह को मैं अभी सिर्फ गन पॉइंट पर रखना चाहता था। इसके चेहरे पर पहले तो हैरत की पुरछाइयाँ नमूदार हुईं। शायद इसे मुझसे इतनी फुर्ती और बहादुरी की तवक्का न थी, मगर दूसरे ही लम्हे इसकी आंखों ने गैज़ो गज़ब की चिंगारियाँ फोड़ दी। मैंने इसके गुस्से की परवाह किए बगैर इसकी कनपटी से नाल चिपका दी और गुर्रा कर बोला, खबरदार दलेर सिंह, किसी किस्म की भी दलेरी दिखाने की कोशिश की तो तेरा भेजा उड़ा दूंगा। इसी असना में गोलियों की आवाज़ें सुनकर इसके दूसरे डाकू साथी भी अंदर आ गए। खबरदार कोई गलत हरकत मत करना, वरना तुम्हारे सरदार डाकू को हलाक कर डालूंगा। अपने हथियार फेंक दो, मैंने इन्हें घूरते हुए खौफनाक गुर्राहट से कहा। वो कभी अपने सरदार को देखते तो कभी मुझे, मगर उन्होंने अब तक मेरे हुक्म की तामील न की थी। मैंने डाकू दलेर सिंह से दरिश्त लहजे में कहा, दलेर सिंह, मैंने तो सर से कफन बांधा हुआ ही है। अपने साथियों को हुक्म दो कि हथियार फेंक दे, मैं यहाँ से खामोशी के साथ चला जाऊँगा। चूँकि दलेर सिंह पर मेरे खूने रंग लहजे की हैबत सवार हो गई थी और फिर इसने फ़ौरन अपने साथियों को हथियार फेंकने का हुक्म दिया। इसके बाद मैं डाकू दलेर सिंह को गन पॉइंट पर झोंपड़े से बाहर ले आया और नहायत होशियारी के साथ डाकू दलेर सिंह को गन पॉइंट पर लिए इस तरफ बढ़ा जिधर बहुत सारे घोड़े बंधे हुए थे। मैंने डाकू दलेर सिंह को घोड़े पर सवार होने का हुक्म दिया
اور اس کے سوار ہوتے ہی خود بھی اس کے پیچھے گھوڑے کی پیٹھ پر سوار ہو گیا۔ گھوڑے کی لگامیں ڈاکو دلیر سنگھ نے تھامی ہوئی تھی۔ اس کے بعد میرا اگلے حکم کے مطابق ڈاکو دلیر سنگھ نے گھوڑے کو ایڑ لگا دی۔ ہم نامعلوم منزل کی طرف روانہ ہو گئے۔ تو دوستو، اگلی قسط دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک کریں اور بیل کے آئیکن کو بھی دبا دیں تاکہ ہر جو آنے والی ویڈیو ہے وہ آپ کو سب سے پہلے ملتی رہے۔